अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अपने घरों में खैरियत से खुश आबाद होंगे, अपने प्यारों का ख्याल रख रहे होंगे। जैसे कि मैं आपकी खिदमत में कोई ना कोई नया वजीफ़ा लेकर आती हूँ या कोई भी मालूमाती वीडियो लेकर आती हूँ, तो आज आपकी खिदमत में मैं एक और हदीस मुबारक की बहुत ही प्यारी आप लोगों का किस्सा सुनाऊँगी, जिसमें आप लोग को बहुत ज़्यादा मालूमात हासिल होगी। तो पहले तो इस हदीस मुबारक को सुनाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। चलिए चलते हैं अपनी बहुत ही प्यारी हदीस की तरफ, जो हमारे पास गुलदस्ता हदीस है। तो हुज़ूर पाक के तमाम फरमान इसमें मौजूद हैं। तो देखें, आजकल की जो ख़ातून हैं, आजकल की जो औरतें हैं, देखें उनमें नाशुक्री बहुत है, नाशुक्री बहुत है, सब्र शुक्र नहीं करती। तो पहले तो मेरी तमाम उन बहनों से, उन बेटियों से गुजारिश है कि देखें, अल्लाह ताला ने आप लोगों को जो दिया है, जितना दिया है, उसमें सब्र शुक्र करना सीखें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। देखिए, कोई किसी के नसीब का छीन नहीं सकता, कोई किसी के नसीब का खा नहीं सकता, ठीक है। तो आप लोगों से प्लीज़ ये गुजारिश है कि मुझ समेत ही, मेरी औलाद समेत ही, मैं सबको बोलूँगी कि अल्लाह ताला हम सबको शुक्रगुज़ार करने वाला, हम सबको शुक्रगुज़ार करने वाला बनाए। अच्छा जी, हदीस मुबारक ये है कि सबसे हुज़ूर पाक ने से सवाल किया कि उनके आकर कि सबसे अच्छी औरत कौन है, ठीक है ना। तो सबसे अच्छी औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे अच्छी औरत कौन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपने शौहर को खुश कर दे जब वो उस पर नज़र डाले, और जो अताअत करे जब भी वो किसी काम से कहे, वो अपनी जान और माल के बारे में ऐसा कोई रवैया अख्तियार ना करे जिससे शौहर नाखुश ना हो। देखिए, शौहर की इज़्ज़त करे, क्योंकि आजकल माशरे में ये है कि शौहर अगर कमाता नहीं है, शौहर अगर बदज़बानी करता है, तो आजकल ये है कि बीवी अगर शौहर बदज़बान है तो बीवी उससे 4 हाथ आगे बदज़बानी करते हैं, जो कि हमें नहीं करना चाहिए। इस्लाम में ऐसी औरत को पसंद नहीं किया गया है। देखिए, हमें चाहिए कि हम अपने शौहर को खुश रखें। देखिए, अगर शौहर गरीब है तो उसका साथ दें। देखिए, अमीरी में तो हर बीवी साथ होती है। जब शौहर के ऊपर बुरे हालात हैं तो बीवी का फ़र्ज़ बनता है। देखिए, मियाँ बीवी गाड़ी के 2 पहिए हैं, ठीक है ना? और एक दूसरे का लिबास हैं। अगर हम ही बीवियाँ एक दूसरे का अपने शौहर का साथ नहीं देंगी, तो ऐसे बताएं ज़िंदगी नहीं चलती, और अल्लाह भी नाखुश होता है। अल्लाह, मियाँ बीवी जब साथ बैठते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, खाना खाते हैं, और साथ बैठ के हंसी मजाक करते हैं, तो अल्लाह भी अपने आसमान पे खुश होता है मियाँ बीवी को देख के। और जब कोई बीवी अपने शौहर की अताअत करती है, अपनी बीवी को खुश रखती है, उसके काम को बाखूबी जान लगा कर खुशी के साथ साथ अंजाम देती है, तो अल्लाह ताला इस अमल को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। अगर बीवी घर के काम कर रही है, देखिए, शौहर के बहुत से ऐसी बहनें हैं जिनके शौहर ज़ालिम हैं, नशा करते हैं, और बेजा बीवियों को हाथ उठाते हैं, गाल गलौज करते हैं। देखिए, लेकिन ये है कि हमें यही चाहिए कि हम अपने शौहरों के साथ बदज़बानी ना करें, और अल्लाह से यही बोलें कि अल्लाह पाक मेरे शौहर को नेक हिदायत दे, और ख़ुद ये बोलें, अल्लाह पाक तू मुझे सब्र और शुक्र करने की तौफ़ीक दे, और अल्लाह पाक मैं तेरी हर रज़ा में राज़ी हूँ। देखिए, अल्लाह ताला को शुक्रगुज़ार बंदी और अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहने वाली बंदी बहुत पसंद है, ठीक है। और एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन औरतों की खूबियाँ बयान की हैं, ठीक है। बेहतरीन एक तो है अच्छी औरत, जो मैं आपको बता चुकी हूँ कि वो अच्छी औरत क्या है कि वो शौहर को खुश कर दे, जब शौहर उस पर नज़र डाले तो उसकी अताअत करे, और अपनी माल और जान का रवैया, अपने माल और जान का जितना भी चीज़ें हैं, वो अपने शौहर के ऊपर निछावर कर दे, ठीक है। ये तो है अच्छी औरत। और एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन औरत का वो कहा है, और बेहतरीन औरत ये है कि वो अपनी सीरत, सूरत और इखलाक और वफ़ादारी की वजह से अपने शौहर के लिए इस कदर पुरकशिश और बाइस सुकून हो कि शौहर जब उस पर नज़र डाले तो उसका दिल बाग बाग हो जाए, ठीक है। और वो उसके पैकर मोहब्बत का मुसव्वर चेहरा मोहब्बत भरी निगाह से देखे, और सारे गम और उलझनों को भूल जाए। देखें, आजकल यही है कि अगर हालात तंगे, मियाँ ज़्यादा कमा नहीं रहा, क्योंकि देखें, एक होता है कि एक घर में, जैसे हमारी दोस्तें भी अक्सर ऐसी होती हैं कि किसी का मियाँ ज़्यादा कमाता है तो वो उसकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा कर रहा होता है। कुछ बहनें ऐसी हैं जिनकी ख्वाहिशात पूरी नहीं होती,
تو دوسری عورت کو دیکھ کے کبھی حرص نہ کریں کہ اس کا شوہر ایسا کرتا ہے، اس کا شوہر یہ لا کے دیتا ہے، اس کے شوہر نے اتنے کپڑے بنائے۔ آپ کو جتنا اللہ تعالیٰ نے آپ کی قسمت میں رکھا ہے نا، اللہ پاک آپ کو اتنا ہی نوازتا ہے۔ تو اپنے شوہر کو کبھی ایسی باتیں نہ کریں جس سے اس کی دل آزاری ہو، بلکہ اس کا ساتھ دیں۔ دیکھیں جب آپ اس کا ساتھ دیں گی، آپ اس کے دیکھیں اپنا سارا سجنا دھورنا اور اپنے آپ کو جتنا آپ اپنے شوہر کے لیے اچھے سے اچھا تیار ہو سکتی ہیں، اپنے شوہر کے ساتھ آئیں۔ جب شوہر تھکا ہوا آئے، جب آپ کو اس حالت میں دیکھیں کہ اس کی بیوی تیار ہے، اس کے ساتھ بہت پیار بھرے لہجے میں بات کریں گی، تو دیکھیں شوہر کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات وہ پاک ذات جو اللہ تعالیٰ کی ہے وہ خوش ہوگی آپ کے اس رویے سے، کیونکہ اللہ کی رضا میں راضی رہنا سیکھیں۔ اور پھر تمام مطلب آپ کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو خوش کرنے کے لیے تمام جتنے بھی ہیں، جتنا آپ اس کے لیے سچ سنور سکتی ہیں وہ کریں، اس سے اچھے طریقے سے پیش آئیں، نرم لہجے میں بات کریں اور غم زدہ نہیں رہیں اپنے شوہر کے سامنے، اچھے سے اچھے کپڑے پہنیں اور اپنے اخلاق اور اپنی سیرت کا اعلیٰ مرتبہ اس کو دکھائیں کہ آپ کا اخلاق کیسا ہے، ٹھیک ہے نا، جتنے بھی حالات کیسے ہو کیوں نہ ہو، لیکن آپ کو یہی چاہیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اپنے شوہر کی اطاعت گزاری کریں گھریلو کام میں، مطلب آپ گھریلو کوئی کام کر رہی ہیں، کوئی نیا آج کچھ پکا رہی ہیں، تو اس میں شوہر کی رائے لیں کہ آج میں یہ کروں۔ میں اگر کچھ کپڑے سلوا رہی ہیں تو میرے اپنے شوہر سے پوچھیں کیا میں یہ کر لوں۔ دیکھیں جب آپ شوہر کا ہر چیز میں اپنے رائے لیتی ہیں تو شوہر کو یہ چیز بہت پسند آتی ہے، اور شوہر کہتے ہیں کہ بیوی میری فرما بردار ہے وہ نا۔ اور شوہر کی رائے لینا کسی بھی چیز میں شوہر کو یہ چیز بہت پسند آتی ہے کہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں بیوی مجھ سے رائے لے رہی ہے، مطلب آپ اس کو مرتبہ کچھ دے رہے ہیں تو آپ شوہر کے دلوں میں پھر آپ کا مرتبہ بھی اونچا ہو جاتا ہے کہ میری بیوی جو ہے نا کیا کہتے ہیں مجھ سے پوچھ رہی ہے، مجھ سے رائے لے رہی ہے۔ تو بس دیکھیں ہمارے قرآن اور حدیث بھی یہی کہتا ہے کہ اپنے شوہر کو خوش رکھیں، اپنے شوہر کو خوش رکھنے کے لیے آپ کو جو کرنا پڑے آپ وہ کریں، لیکن دیکھیں غلط کاموں سے اللہ پاک ہم سب کو محفوظ رکھیں، میری تمام بہنوں بیٹیوں کو محفوظ رکھیں، لیکن شوہر کی اطاعت گزاری بہت ضروری ہے۔ دیکھیں آج آپ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے دیکھیں ہر بندے کو اس کے حساب سے رزق عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کی کوئی کسی کا نصیب چھین نہیں سکتا، اللہ نے جس کو جتنا دیا ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا، لیکن شوہر کی اطاعت گزاری بہت ضروری ہے۔ دیکھیں بس زبان عورتیں جو ہیں، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب معراج کے دن معراج پہ گئے تھے تو انہوں نے تب سب سے زیادہ دوزخ میں عورتوں کو پایا، اور کس وجہ سے پایا جب پوچھا گیا تو کہنے لگے یہ اپنے شوہروں کی بد زبان ہے۔ تو کوشش یہی کریں شوہر کم کمائے زیادہ کمائے، اس سے بد زبانی نہ کریں۔ دیکھیں مرد ہیں، مرد باہر کے بہت سے معاملات سے ہو کر باہر سے آتا ہے، اس کے ساتھ بہت سے ایسے معاملات موجود ہوتے ہیں، اور ہم آ کے گھر میں لڑنا جھگڑنا شروع کر دیں تو اس سے جو ہے نا مرد اور ڈپریشن میں جاتا ہے، اور باہر کے معاملات کو لے کے اور ذہنی طور پہ وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ تو تمام بہنوں کو یہی چاہیے کہ وہ اپنے شوہر سے پیار محبت سے بات کریں اور تمام معاملات بہت ہی آسانی کے ساتھ لے کے چلیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے شوہر کا فرما بردار بنائے، اس کے اطاعت گزار بنائے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جب میاں بیوی کا جوڑا اتارا ہے، جب ہم شادی ہو کر آئیں تو ہمارا فرض بنتا ہے ہم اپنی زندگیوں کو بہت آرام سے اپنے شوہر کے ساتھ لے کے چلیں، شکر گزاری کر کے چلیں کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے جو نوازا تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور دیکھیں اچھے حالات بھی آتے ہیں، برے حالات بھی آتے ہیں، تو میاں بیوی دونوں ایک گاڑی کا پہیہ ہیں، جب ایک ساتھ لے کے چلیں گے تو زندگی بہت اچھی پرسکون ہو جائے گی۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور ان تمام میری بہنوں کے لیے ہے جو اس طرح کے حالات سے گزر رہی ہیں، تو ان کو یہ ویڈیو سن کر انشاءاللہ تعالیٰ بہت آگے معاملات میں حل کرنے کا بہت سے ایسے موقع ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس سے بہت فوائد اٹھا سکیں گے۔ تو آنے والے ٹائم پہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، جب تک آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔